अस्सलाम वालेकुम क्लास, वेलकम टू जीएस एकेडमी। आज हम चैप्टर 6 पाकिस्तान में तालीम एजुकेशन इन पाकिस्तान क्लास 10 सब्जेक्ट एजुकेशन में मौजूद तमाम लॉन्ग क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जी प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 है, पाकिस्तान के तालीमी मकासद तालीमी पॉलिसियों के हवाले से बयान करें। यानी पाकिस्तान के जो तालीम के मकसद है वो उनकी तालीमी पॉलिसियों के हवाले से हमने बयान करने हैं। तो आइए चलते हैं अपने जवाब की तरफ। तालीमी पॉलिसियाँ और तालीमी मकासद। पाकिस्तान में पहली तालीमी कॉन्फ्रेंस 1947 से लेकर अब तक बहुत सी तालीमी पॉलिसियाँ बनाई गई। इनके मकासद दर्ज झैल हैं। वो कह रहे हैं पहली तालीमी कॉन्फ्रेंस जो सी थी वो 1947 थी। उसके बाद बहुत ज़्यादा तालीमी पॉलिसियाँ बनाई गई जिनके तालीमी मकासद डिफरेंट है। तो आइए चलते हैं उन तालीमी पॉलिसियों की तरफ। पहली तालीमी कॉन्फ्रेंस जो सी थी वो 1947 थी। ये मुल्क की पहली तालीमी कॉन्फ्रेंस थी। इसने चंद बुनियादी मकासद मुकर्रर किए ताकि पाकिस्तान की तालीमी निज़ाम की बुनियाद रखी जाए। इसके अहम मकासद दर्ज झैल हैं। नंबर 1 पे है तालीम का इस्लामी नज़रिया हयात से हमआहंग होना। यानी तालीम का बेसिक पर्पस होना चाहिए कि हमने इस्लाम को प्रेफर करना है, इस्लाम को प्रायोरिटी देनी है। तो अपनी तालीम के साथ साथ हमने इस्लाम को ज़्यादा फोकियत देनी है। नंबर 2 पे है शख्सियत की नशोनुमा और बेहतर सलाहियत पैदा करना। यानी शख्सियत की डेवलपमेंट करना और उसमें बेहतर स्किल्स पैदा करना। नंबर 3 है मुआशरती जमहूरियत और मुआशरती इंसाफ का फ़रोग। यानी मुआशरती जमहूरियत, मुआशरे को साथ हमने लेकर चलना है और मुआशरे के इंसाफ के असूलों के बारे में बच्चों को बताना है। नंबर 4 है फ़र्द को मुआशरती सहूलियात देना। यानी मुआशरे के हवाले से जो फैसिलिटीज़ हैं वो फ़र्द को फ्राहम करना। नंबर 5 है फ़र्द को मुआशरे का मुफीद कारकुन बनाना। यानी फ़र्द को मुआशरे का इम्पोर्टेंट पर्सन बनाना। नंबर 6 है कौमी इत्तेहाद और कौमी इस्तेहकाम पैदा करना। यानी मिलजुल कर काम करना और कौमी इस्तेहकाम पैदा करना। इसके साथ ही 1947 की तालीमी कॉन्फ्रेंस और मकासद यहीं कंप्लीट होते हैं। अब हम चलते हैं दूसरी तालीमी कॉन्फ्रेंस की तरफ। जी प्यारे बच्चों, कौमी तालीमी कमीशन 1959 और मकासद तालीम यानी दूसरी तालीमी कॉन्फ्रेंस 1959 में हुई थी और इसके मकासद भी दर्ज झैल है। पहला है तरबियत याफ्ता अफराद मुहैया करना। यानी जिन लोगों की तरबियत हुई होगी वही अफराद मुहैया करेंगे। दूसरा है पढ़े लिखे और बाशऊर शहरी पैदा करना। यानी ख्वानदगी की शरह को बढ़ा देना। नंबर 3 है ज़िंदगी के हर शोबे के लिए काबिल रहनुमा अफराद मुहैया करना। यानी हर प्रोफेशन के लिए काबिल अफराद को मुहैया करना, इंसान को अच्छी से अच्छी तालीम मुहैया करना। नंबर 4 है मुआशरे के इनफरादी और इज्तमाही ज़रूरियात को पैदा करना या कंप्लीट करना। यानी मुआशरे की जो हर फ़र्द की ज़रूरत है और हर मुआशरे की जो मिलजुल कर ज़रूरत है उनको मुकम्मल करना। नंबर 5 है तलबा के जहनों में नज़रिया पाकिस्तान वासिक करना और तलबा में वतन अजीज़ के लिए मोहब्बत पैदा करना। यानी तलबा के जहनों में ये बात डालना कि पाकिस्तान कैसे बना और उसके लिए मोहब्बत पैदा करना ताकि आगे जाकर वो अच्छे शहरी या वतन के रहनुमा बन सकें। आगे हमारी लास्ट तालीमी पॉलिसी है जो कि 1970 में हुई थी। ये कौमी पॉलिसी आगा मोहम्मद याह्या ख़ान के दौर में जनाब एयर मार्शल नूर ख़ान के ज़रिए सदारत तैयार हुई। यानी उन्होंने अपना मार्शल लॉ तैयार किया था तो इस दौर में तैयार हुई। इसे नूर ख़ान कमीशन या पॉलिसी कहा जाता है। इसने कौमी मकासद दर्ज झैल मुकर्रर किए। नंबर 1 पे है तलबा में इस्लामी इक़्तिदार रवायात के एहतराम का जज्बा पैदा करना। यानी तलबा में जो इस्लाम की कदर है और उसके जो सी रवायात है उसका एहतराम करने का जज्बा पैदा करना। नंबर 2 है कौम यकजहती को फ़रोग देना। यानी मिलजुल कर जो सा काम है उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना। नंबर 3 है मुल्क से जहालत दूर करना और ख्वानदगी को फ़रोग देना। यानी मुल्क में जो जाहिल लोग हैं उनको दूर करना और पढ़े लिखे लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना। नंबर 4 है अफराद को पेशा वराना और फ़नी तालीम देना। यानी प्रोफेशन के हवाले से और उनके फ़न के हवाले से कि जिसमें वो इंटरेस्ट रखते हैं उसकी तालीम देना। नंबर 5 है फ़र्द की अमली क़ुव्वतों की नशोनुमा करना। यानी जो वो प्रैक्टिकल काम करते हैं, प्रैक्टिकल काम करने में उनको जो इंटरेस्ट होता है उसको ज़्यादा अहमियत देना। इसके साथ ही क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर यही कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो जी प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 2 है पेशा वराना तालीम के 4 शोबों की तफसील लिखिए। यानी प्रोफेशन के हवाले से जो सी तालीम है उनके 4 शोबों की हमने तफसील लिखनी है। तो आइए चलते हैं अपने जवाब की तरफ।
پیشہ ورانہ تعلیم کے شعبے پیشہ ورانہ تعلیم کے بہت سے شعبے ہیں۔ ہر شعبہ اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے۔ چند اہم درج ذیل ہیں۔ سب سے پہلے آ جاتا ہے قانون کی تعلیم، جسے ہم لاء کی تعلیم بھی کہہ سکتے ہیں، یا اس طرح کا کچھ کہہ سکتے ہیں۔ دنیا کے تمام ملک امن و امان قائم رکھنے اور اپنے شہریوں کے درمیان عدل و انصاف کے لیے قوانین بناتے ہیں۔ اس کے لیے قانون کی تعلیم لازمی ہوتی ہے۔ پاکستان میں جج اور وکیل بننے کے لیے LLB ہونا ضروری ہے۔ قانون کی تعلیم کے اداروں میں گریجویٹ طلباء کو داخلہ دیا جاتا ہے، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں انصاف قائم کرنے کے لیے اور سکون قائم کرنے کے لیے قانون کی تعلیم کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اور جو پرسن LLB کرتا ہے اس کو قانون کی تعلیم کے قابل سمجھا جاتا ہے، اور جو پرسن گریجویٹ کرتا ہے اسے قانون کی تعلیم میں انٹر کیا جاتا ہے اور اسے داخلہ بھی مل جاتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں دوسری تعلیم کی طرف۔ دوسرا پیشہ ہے بزنس اور کامرس کی تعلیم۔ بینکنگ، دفتری امور، تشہیر، تجارتی انتظامات اور ٹیکسٹائل کے شعبوں میں BCom، MCom اور MBA وغیرہ کی ڈگریاں رکھنے والے امیدواروں کی بہت زیادہ مانگ ہے۔ اس کے لیے پرائیویٹ اور حکومت کے قائم کردہ ادارے اور کمرشل کالج ہر شہر میں کام کر رہے ہیں۔ یعنی بزنس اور کامرس کی تعلیم کا مطلب یہ ہے کہ بینکنگ کے حوالے سے اور آفیسز وغیرہ کے حوالے سے جن پرسنس کو تعلیم حاصل کرنے کا شوق ہوتا ہے ان کے بارے میں، اگر آپ BCom، MCom اور MBA وغیرہ کی ڈگریاں حاصل کرتے ہیں تو آفیسز میں بہت زیادہ ان کی مانگ رکھی جاتی ہے، اور اس کے لیے پرائیویٹ اور حکومت کے قائم کردہ ادارے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں۔ اب نمبر 3 پہ آتا ہے ہوم اکنامکس کی تعلیم۔ ٹھیک ہے، ملک کی ترقی میں مردوں کی طرح خواتین بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ بیسیکلی ہوم اکنامکس کی تعلیم زیادہ تر عورتوں کی دی جاتی ہے۔ معاشرے اور ثقافت کی ترقی اور ثقافت کی تشکیل نو خواتین کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں۔ ہوم اکنامکس کی تعلیم بدولت خاتون خانہ گھریلو بجٹ بنا کر گھر کو بہتر انداز میں چلا سکتی ہے۔ یعنی ہوم اکنامکس کی تعلیم میں بیسیکلی سارا یہ پرپس ہوتا ہے کہ آپ نے گھر میں کھانے کیسے بنانے ہیں، ان کو ڈسٹریبیوٹ کیسے کرنا ہے اور گھر کیسے چلانا ہے۔ تعلیم یافتہ خاتون یا خواتین خانہ گھریلو کام کاج اور اپنے بچوں کی نشو و نما بہت اچھے طریقے سے انجام دے سکتی ہیں۔ خواتین کی تربیت کے لیے خواتین کے اداروں میں امور خانہ داری اور ہوم اکنامکس کے مضامین اسکول سے یونیورسٹی کی سطح تک متعارف کروائے جا چکے ہیں۔ اس کے لیے علیحدہ کالج بھی موجود ہیں۔ یعنی ہوم اکنامکس کی تعلیم میں بیسیکلی سارا خواتین کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کو کیسے گھر چلانا چاہیے، اور ایسی تعلیم ان کو دی جاتی ہے، اور ایسی تعلیم خواتین کے لیے بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں نمبر 4 پروفیشن، جو ہمارا لاسٹ ہے، کمپیوٹر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی تعلیم۔ بیسیکلی ایسی تعلیم سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ رسل وسائل اور ذرائع ابلاغ اس حد تک ترقی کر چکے ہیں کہ دنیا سمیٹ کر رہ گئی ہے، اور کمپیوٹر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی اس میدان میں بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ذرائع ابلاغ یعنی ایکسپورٹ اور امپورٹ کا کام ہے، وہ اس حد تک ترقی کر چکے ہیں کہ دنیا سمٹ کر رہ گئی ہے ان سارے کاموں میں۔ تو کمپیوٹر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی اس میں بہت زیادہ کام کر رہے ہیں۔ آپ اپنے امپورٹ اور ایکسپورٹ کا کام بھی کمپیوٹر کے اوپر بنا سکتے ہو، رسیدیں وغیرہ بنا سکتے ہو۔ ان کی بدولت زندگانی کے ہر شعبے میں بہت تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں، اور کمپیوٹر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی نئے علوم ہے، یعنی یہ نئی ایجاد ہے، ان کی بہت مانگ ہے، اور کمپیوٹر جاننے والے بہت اچھی روزی کما رہے ہیں۔ حکومت اور پرائیویٹ ادارے ہر جگہ کمپیوٹر کی تعلیم کا بندوبست کر رہے ہیں۔ یعنی یہ تعلیم بہت زیادہ آگے جا رہی ہے، اس لیے اس کی بہت زیادہ مانگ ہے، اور ایسے لوگ جو کمپیوٹر کو چلانا جانتے ہیں ان کی بہت زیادہ مانگ ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کویشچن کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کویشچن نمبر 3 کی طرف۔ نمبر 3 ہے یہاں پہ تعلیم کے مدارج تفصیل سے لکھیے، یعنی ہم نے تعلیم کے مدارج بتانے اور ان کو تفصیل سے بیان کرنا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں کویشچن نمبر 3 کے آنسر کی طرف۔ بیسیکلی تعلیم کے 3 مدارج ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ہوتی ہے ابتدائی تعلیم، دین ثانوی تعلیم اور اعلیٰ ثانوی تعلیم، دین پرائمری تعلیم۔ ٹھیک ہے، تو ہم پہلے ابتدائی تعلیم کی طرف نظر ڈالتے ہیں۔ ہمارے ملک میں ابتدائی تعلیم 1 سے 8ویں جماعت تک ہوتی ہے۔ اسے ایلیمنٹری تعلیم بھی کہا جاتا ہے، یعنی فرسٹ کلاس سے لے کر آپ 8 تک پڑھتے ہیں، اس کو مڈل کی تعلیم بھی کہتے ہیں اور ابتدائی تعلیم بھی کہتے ہیں۔ اس تعلیم کے پرائمری اور مڈل اسکول ہیں، جن میں میٹرک، PTC اور FA FSC CT اساتذہ پڑھاتے
पढ़ाते हैं और सरकारी इदारों के साथ साथ अब प्राइवेट बहुत ज़्यादा इदारे खुल गए हैं। अब हुकूमत प्राइमरी तालीम को लाजमी करार देने की कोशिश कर रही है, क्योंकि प्राइमरी तालीम में इंसान नाख्वानदा नहीं रहता बल्कि पढ़ने लिखने के कुछ काबिल हो सकता है। और पहले प्राइमरी उस्ताज़ा की बुनियादी तालीम मैट्रिक और पीटीसी थी, अब हुकूमत ने बीए और पीटीसी कर दी है। एफए की जगह पर बीए, एससी वगैरह कर दी है। इब्तदाई तालीम में मस्जिद, कुतुब स्कूल काम कर रहे हैं। इब्तदाई तालीम में मतलब स्टार्ट की तालीम में मस्जिद वगैरह, मदरसे वगैरह को कायम किया जाता है। यहाँ पहली से तीसरी जमात तक की तालीम दी जाती है। इसमें एक इमाम मस्जिद भी शामिल होता है, यानी जो वो इमाम होता है जो मस्जिद का सारा इंतज़ाम वगैरह देखता है। इब्तदाई तालीम शरअ ख़्वानदगी में इजाफ़े के लिए बड़ी अहमियत की हामिल है, क्योंकि इससे इंसान नाख्वानदा नहीं रहता। ये मंजिल तालीम की सीढ़ी का पहला ज़ना है, यानी पहला रिवॉर्ड है, पहला इनाम है आपकी मंजिल का तालीम का। ठीक है, अब हम दूसरी तालीम की तरफ चलते हैं, सानवी और आला सानवी तालीम। सानवी तालीम 9वीं 10वीं जमात तक की होती है और ये तालीम आम तौर पर हाई स्कूलों में दी जाती है। यहाँ बीए, एससी और बीएड उस्ताज़ा तालीम, यानी वो उस्ताज़ा जिन्होंने बीए किया होता है, बीएससी की होती है या बीएड किया होता है, वो उस्ताज़ा यहाँ तालीम देते हैं। इनकी तनख्वाह अब माकूल है। इन जमात में तलबा मखसूस मज़ामीन का इंतखाब करते हैं, यानी उन्होंने साइंस रखनी है या आर्ट्स रखनी है, इस हवाले से वो चूज़ करते हैं। मसलन आर्ट्स या साइंस। अब इस मंजिल का इम्तिहान सेकेंडरी बोर्ड लेता है, यानी इसको सेकेंडरी बोर्ड इम्तिहान लेता है और पास होने वालों को एक सनद देता है। इस मंजिल का वक्फ़ा 2 साल का होता है। 9 और 10 को बेसिकली सानवी और आला सानवी तालीम कंसीडर किया जाता है। अब हम चलते हैं नंबर 3, आला तालीम। यूनिवर्सिटी की तालीम का अरसा 4 साल का होता है। 2 साल में बीए, बीएससी किया जाता है। ये तालीम यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में दी जाती है। एमए, बीए का इम्तिहान यूनिवर्सिटी के ज़ेरे निगरानी होता है। मुल्क में बहुत सी यूनिवर्सिटियाँ इस काम के लिए मसरूफ़ अमल हैं। एमए, एमएससी के बाद यूनिवर्सिटियों में एमफिल और पीएचडी की तालीम भी दी जाती है। इस तरह तहकीक का काम भी होता है। आला तालीम हासिल करने वाले लोग मुल्क की खुशहाली और तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। यही लोग ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में हमारी रहनुमाई करते हैं और क़यादत मुहैया करते हैं। उनके कहने का मतलब है वो डिग्री जो 4 साल की होती है वो आला तालीम कहलाती है। इसके बाद बच्चे एमफिल या पीएचडी वगैरह मुख्तलिफ कॉलेजेस से या यूनिवर्सिटी वगैरह से करते हैं। उसके बाद उन्हें रोज़ी कमाने या प्रोफेशन चूज़ करने का हामिल बना दिया जाता है। देन वो मुल्क की तरक्की के लिए काम करते हैं। इसके साथ ही क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर यही कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 4 है, मुल्क की तरक्की के लिए तालीम के कौन से शोबे ज़्यादा अहम हैं और क्यों हैं? यानी मुल्क की तरक्की के लिए कौन से तालीम के शोबे अपनाए जाते हैं? एक आम तालीम का प्रोफेशन चूज़ किया जाता है और एक प्रोफेशन वाली तालीम का चूज़ किया जाता है। तो बेसिकली अब हम उन पे नज़र डालते हैं और वो क्यों किए जाते हैं वो भी वजह जानते हैं। मुल्की तरक्की और तालीमी शोबे। पाकिस्तान की तरक्की में इल्म फ़नून के बहुत से शोबे हिस्से ले रहे हैं जो दर्ज झैल हैं, यानी इल्म के हवाले से और फ़न के हवाले से बहुत से शोबे हिस्से ले रहे हैं। नंबर 1 पे है आम तालीम। इसमें 2 हिस्से हैं, ख़्वानदगी की तालीम और दूसरी दीनी तालीम। यानी ख़्वानदगी की तालीम ऐसी तालीम कहलाती है जिसमें इंसान पढ़ने लिखने के काबिल हो जाता है, और दूसरी तालीम दीन के हवाले से तालीम। नंबर 2 पे है पेशा वराना तालीम। इसमें बहुत से शोबे, यानी इसमें बहुत ज़्यादा पेशे इख्तियार किए जाते हैं। नंबर 1 पे इंजीनियर का शोबा, नंबर 2 पे है ज़राअत का शोबा, नंबर 3 पे है मेडिकल का शोबा यानी डॉक्टर बनने का, नंबर 4 पे है कानून का शोबा यानी इंसाफ पसंदी, नंबर 5 पे है बिज़नेस और कॉमर्स का शोबा यानी बिज़नेस के हवाले से तालीम हासिल करना, नंबर 6 पे होम इकनॉमिक्स का शोबा जो ख़वातीन के लिए होता है, नंबर 7 पे है तरबियत या उस्ताद की तरबियत करना, नंबर 8 पे है कंप्यूटर और इंफॉर्मेशन का शोबा यानी न्यू टेक्नोलॉजी का मुतारिफ करवाना। अब हम इसकी अहमियत पर नज़र डालते हैं। दर्ज बाला तमाम शोबे मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी हैं, इनकी अहमियत दर्ज झैल है। नंबर 1 पे है आम तालीम और अहमियत। आम तालीम साइंस और पेशा वराना तालीम के अलावा है। इसका बड़ा मकसद अफराद को ख्वानदा बनाना है, यानी अफराद को पढ़ा लिखा बनाना है। मुल्क को कौम, माहौल और अपनी ज़ात की पहचान, हकूक़ व फ़राइज़ से आगाही, दुनिया भी इसका मकसद है। जब तक फ़र्द ख्वानदा नहीं होगा वो पेशा वराना तालीम भी हामिल नहीं कर सकता, यानी हासिल नहीं कर सकता। नाख्वानदा अफराद बहुत सी मालूमात से दूर होते हैं, इसलिए इनकी ज़ात और मुल्क को नुकसान होता है। उनके कहने का मतलब ये है कि आम तालीम
وہ تعلیم ہوتی ہے جس میں انسان کچھ پڑھنے لکھنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ اگر وہ پڑھنے لکھنے کے قابل ہو جائے گا دین ہی وہ کوئی شعبہ اختیار کرے گا۔ اب ہم چلتے ہیں دوسری تعلیم یعنی پیشہ ورانہ تعلیم اور اس کی اہمیت کی طرف۔ ملک کے افراد مختلف پیشوں کی تعلیم حاصل کر کے مختلف شعبے اپناتے ہیں، یعنی آپ جس کی تعلیم حاصل کر رہے ہو اس کا مقصد کیا ہے، آپ نے ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں، جس سے بہت سے مختلف چیزیں پیدا ہوتی ہیں۔ مثلاً قانون کی تعلیم حاصل کر کے افراد جج بنتے ہیں اور وہ لوگوں کو انصاف دیتے ہیں، میڈیکل کے ذریعے لوگوں کا علاج ہوتا ہے جس سے ان کی صحت بہتر ہوتی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں مختلف پیشے اپنا کر آپ لوگوں کا بھی فائدہ کرتے ہیں اور اپنے بھی پروفیشن کو آگے چلنے کی اجازت دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 4 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 5 کی طرف۔ جی پیارے بچوں، کوشچن نمبر 5 ہے جو کہ ہمارا لاسٹ لانگ کوشچن ہے۔ عام تعلیم اور پیشہ ورانہ تعلیم کا موازنہ کریں، یعنی ہم نے اگین کمپیریزن کرنا ہے عام تعلیم کا اور پیشہ ورانہ تعلیم کا۔ تو آئیے چلتے ہیں کوشچن نمبر 5 کے آنسر کی طرف۔ عام تعلیم ایسی تعلیم جو سائنس اور پیشہ ورانہ تعلیم کے علاوہ ہو جنرل تعلیم کہلاتی ہے۔ یہ تعلیم ابتدائی مدارس سے لے کر یونیورسٹیوں میں دی جاتی ہے، یعنی ایسی تعلیم جس میں انسان کچھ پڑھنے لکھنے کے قابل کہلاتا ہے وہ جنرل تعلیم بھی کہلاتی ہے، اور یہ ابتدائی تعلیم سے لے کر یعنی ابتدائی مدارس سے لے کر یونیورسٹیوں تک دی جاتی ہے۔ ایسی تعلیم جو افراد کو خواندہ بنائے عام تعلیم کہلاتی ہے۔ یہ تعلیم ملک کے ہر شہری کے لیے ضروری ہے، اور پاکستان میں خواندگی کی شرح بہت کم ہے، یعنی پڑھے لکھے لوگوں کی شرح بہت کم ہے، تو ایسی تعلیم ہر پرسن کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ پیشہ ورانہ تعلیم پیشہ ورانہ تعلیم سے مراد وہ تعلیم ہے جو کسی شعر مہارت کے متعلقہ ہو۔ اس تعلیم سے مراد ایسی تعلیم ہے جو حاصل کرنے کے بعد فرد کسی خاص پیشے کو اختیار کرے اور روزی کمانے کے قابل بھی ہو، مثلاً طب، زراعت، تجارت، قانون، بزنس، ایجوکیشن وغیرہ۔ ایک فرد MBBS کرتا ہے، یہ اس کی پیشہ ورانہ تعلیم ہے۔ اس کے بعد وہ ڈاکٹر بن کر لوگوں کی خدمت کرتا ہے اور روزی بھی حاصل کرتا ہے۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے پیشہ ورانہ تعلیم وہ ہوتی ہے جو کسی پروفیشن کے حوالے سے ہوتی ہے، جس کو حاصل کرنے کے بعد فرد کوئی پروفیشن چوز کرتا ہے، یعنی آپ MBBS کر رہے ہو تو آپ اس کے بعد ڈاکٹر بنو گے اور لوگوں کا بہت زیادہ فائدہ بھی کرو گے اور روزی بھی کماؤ گے۔ تو اب ہم چلتے ہیں کچھ پروفیشن کی طرف جو پیشہ ورانہ تعلیم میں بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ کے لیے عام تعلیم حاصل کر کے انسان کچھ پڑھنے لکھنے کے قابل ہو جاتا ہے، لیکن پیشہ ورانہ تعلیم کے بعد انسان کچھ پیشوں کا انتخاب کرتا ہے۔ پیشہ ورانہ تعلیم کے شعبے پیشہ ورانہ تعلیم کے بہت سے شعبے ہیں، ہر شعبہ اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے۔ چند اہم شعبے درج ذیل ہیں۔ نمبر 1 پہ قانون کی تعلیم یعنی لاء کی تعلیم۔ دنیا کے تمام ملک امن و امان قائم رکھنے اور اپنے شہریوں کے درمیان عدل و انصاف کے لیے قوانین بناتے ہیں، یعنی بہت سے لوگ امن ایمان قائم رکھنے کے لیے اپنے کنٹری میں بہت زیادہ لاء بناتے ہیں، جس کی وجہ سے ملک میں کوئی برا کام نہیں ہو سکتا، پولیٹکس وغیرہ بھی نہیں ہو سکتی۔ اس کے لیے قانون کی تعلیم بہت زیادہ لازمی ہوتی ہے، اور پاکستان میں جج اور وکیل بننے کے لیے LLB ہونا بہت ضروری ہے۔ قانون کی تعلیم کے اداروں میں گریجویٹ طلبہ کو داخلہ دیا جاتا ہے، یعنی جو پرسن گریجویٹ کرتا ہے اس کو LLB کرنے کی اجازت یعنی داخلہ دیا جاتا ہے کسی بھی یونیورسٹی میں، اور اس کو وکیل بننے کے لیے LLB ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب ہم دوسرے شعبے کی طرف بیسیکلی پیارے بچوں تو دوسرا شعبہ ہے وہ ہے بزنس اور کامرس کی تعلیم، یعنی بزنس اور کامرس کی تعلیم بھی ایک پروفیشن ہے۔ بینکنگ، دفتری امور، تشہیر، تجارتی انتظامات اور ٹیکسٹائل کے شعبوں میں BCom، MCom اور MBA وغیرہ کی ڈگریاں رکھنے والے امیدواروں کی بہت زیادہ مانگ ہے۔ اس کے لیے پرائیویٹ اور حکومت کے قائم کردہ ادارے اور کمرشل کالج ہر شہر میں کام کر رہے ہیں، یعنی جو پرسن MCom اور BCom کرتا ہے اس کی بزنس سیکٹر میں حکومت میں بہت زیادہ مانگ ہے، اور اس کے لیے بہت زیادہ کمرشل کالج ہر شہر میں کام کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 5 کا آنسر یہیں کمپلیٹ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ Thank you for watching. GS Academy.